अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 9 जुलाई है, जुमातुल मुबारक सन 2021। सियासत बड़ी गर्म हो गई है और दो तीन ख़बरें जो सियासत के हवाले से बड़ी अहम हैं। पीटीआई बिल्कुल अपने आप को तैयार कर रही है अब इलेक्शन के लिए, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है। जो इमरान खान साहब ने जो अभी मूव्स ली हैं बलूचिस्तान में, पंजाब में, सिंध में जो वो लेने जा रहे हैं, और इसके बाद वफाकी काबीना में भी जो तब्दीली की बात है, ऐसा लगता है कि उनको पूरा इस बात का एहसास है कि उनके जो सियासी मुखालिफिन हैं वो जो इस वक्त अमेरिका के साथ एक टेंशन है, अफ़गानिस्तान की सिचुएशन है, उसका फ़ायदा कहीं इस तरह से ना उठा लें कि अगर इमरान साहब ने, वज़ीर आज़म साहब ने अगर तवज्जो कम की दाखिली सूरत हाल पर, तो वो फिर इसका एडवांटेज ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो बड़ा मार्का कश्मीर के इलेक्शन का है, उसके लिए उन्होंने ख़ुद भी वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं, 4 दफ़ा वहाँ पर वो जाएंगे। पूरी टीम्स बनाई हैं वहाँ पर, मुराद सईद साहब हैं, अमीनुल्लाह गंडापुर, हफीज़ुल्लाह न्याजी, ये सब लोग जो हैं, सैफुल्लाह न्याजी सॉरी, ये सब लोग जो हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे जा रहे हैं और इन्होंने आज़ाद कश्मीर में माहौल गर्म कर रखा है। गुलाम अरबाब रहीम सिंध में उन्होंने अभी पीटीआई को ज्वाइन किया है और ये खबरें आ रही हैं कि उनको एक बड़ा रोल दिया जा रहा है और वो रोल गवर्नर का रोल हो सकता है। अब आप ये बात कहेंगे कि जो इमरान इस्माइल साहब हैं, उनके तो वज़ीर आज़म साहब से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और उनकी जो परफॉर्मेंस है, पीटीआई के जो टॉप लेवल के लोग हैं, जिनमें काबीना के लोग शामिल हैं, उनको कोई शिकायत नहीं है। वर्कर्स को शिकायत है कराची के अंदर के इमरान इस्माइल साहब का इंटरेक्शन पीटीआई पार्टी के साथ उतना नहीं है जो कि होना चाहिए था। सिंध में इमरान खान को ये समझ है कि जो अर्बन इलाका है उसमें अगर वो डिलीवर करेंगे, जिस तरह से कराची पैकेज वगैरह दिया है, तो लोग उनके साथ भी आएंगे, और अगर वो नहीं कर सकते तो लोगों में इतनी सियासी सूझबूझ है कि कराची के हालात की ख़राबी की ज़िम्मेदार वफाकी हुकूमत नहीं हो सकती। बुनियादी वजह उसकी सिंध के चीफ मिनिस्टर होंगे, क्योंकि ये एक सूबाई मामला भी होता है सारा। लेकिन इंटीरियर सिंध में पीटीआई ये समझती है कि पीपल्स पार्टी का जो स्ट्रॉन्ग होल्ड है, अगर वहाँ पर कुछ कामयाबी हासिल की जाए तो सिंध में पीटीआई हुकूमत बना सकती है अगले इलेक्शंस में। इस पर अभी प्राइम मिनिस्टर ने काम शुरू किया और गुलाम अरबाब रहीम खान को ये बताया जा रहा है कि गवर्नर सिंध बनाया जा सकता है, ताकि वो फिर वहाँ पर जो एलीट है सूबा सिंध की, जिसको आसिफ अली जरदारी साहब ने बिल्कुल अपने हाथ में कर लिया, और सारी जो 35 सिंध की एमएनएस की जो सीटें हैं रूरल सिंध की, उस पर उनका तसल्लुत है, सूबाई असम्बली पे तसल्लुत है, तो वहाँ पर उसका तोड़ निकालने के लिए गुलाम अरबाब रहीम को बनाया जा रहा है सिंध का गवर्नर। इस बात का इम्कान है क्योंकि इमरान इस्माइल साहब एक शहरी बाबू हैं और उनका जो सिंध के ख़ानदान है, सियासी ख़ानदान, उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है और ना ही वो उनको कोई पजीराई देने के लिए तैयार है। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट होगी। अर्बन इलाका जो है वहाँ पर तजावज़ात हटाई जा रही हैं, चीज़ों को क्लियर किया जा रहा है, एमक्यूएम का जोर टूट रहा है, पीपल्स पार्टी की करप्शन जो है बेनकाब हुई है। तो जो इमरान साहब का, वज़ीर आज़म साहब का जो स्टांस है इंटरनेशनल दुनिया में, और जिस तरीके से वो कश्मीर की बात कर रहे हैं, अमेरिका से मफादात अलहदा किए हैं उन्होंने अपने, तो जो अर्बन पॉपुलेशन है वो इस बात को समझती है, तो वहाँ पर इमरान तहरीक इंसाफ की जो हमायत है उसमें कोई बड़ा डेंट नहीं पड़ेगा। लेकिन गुलाम अरबाब रहीम इंटीरियर सिंध में अगर 5-7 बड़े ख़ानदान तोड़ लेते हैं और 5-7-8 सीटों का कौमी असम्बली का फ़र्क पड़ता है, तो इसका मतलब ये है कि 12-16 सीट्स जो हैं सूबाई असम्बली की पीटीआई उन पर कंटेस्ट कर सकती है। तो बड़ा ये इंटरेस्टिंग एक सिनेरियो है सिंध के हवाले से। जो इमरान खान की स्ट्रेटजी है उसने नर्वस कर दिया पीपल्स पार्टी को, और फिर ख़ास तौर पर अब क्योंकि मुराद अली शाह साहब भी बाहर जा रहे हैं और सिंध में वजारत आला की तब्दीली की बातें भी हो रही हैं, जरदारी और बिलावल भुट्टो फेक अकाउंट केस पे ज़रा दबाव का शिकार भी हैं, तो ये दिस इज़ राइट मूव, राइट टाइम, तो वो वज़ीर आज़म ये समझते हैं। पंजाब में परवेज़ इलाही साहब से उन्होंने मुलाकात की, अपने अलाइज़ को साथ लेके चलने की वो बात कर रहे हैं, और इस मुलाकात की ख़ास बात ये थी कि इसमें मोनस इलाही साहब भी शामिल थे। मोनस इलाही और इमरान खान के बीच में माजी में कुछ तलखियाँ रही हैं,
یہ تصور کیا جاتا رہا ہے کہ عمران خان مونس الہی کو وزیر نہیں بنانا چاہتے تھے، پھر مونس الہی نے بیان دیا کہ ان کو کوئی وزارت کا شوق ہی نہیں ہے. تو ایک ایسی کہانی چلتی رہی جس میں دونوں کے بیچ میں اریٹینٹس تھے. لیکن اب یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پرویز الہی صاحب ملے ہیں عمران خان صاحب سے اور مونس الہی ان کے ساتھ تھے. تو اس بات کا ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کابینہ میں، وفاقی کابینہ میں ری شفلنگ ہوگی اور اس میں مونس الہی صاحب کو ایک وزارت ملنے کا امکان ہے. پرویز الہی صاحب کے ساتھ کوئی باقاعدہ یعنی انتخابی اتحاد تو نہیں بنائیں گے عمران خان صاحب، لیکن جو تحریک انصاف کے قریبی ذرائع ہیں وہ کہتے ہیں کہ چودھری فیملی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جیسے پہلے ہوتی رہی ہے، اب آنے والے دنوں میں بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ان کے ساتھ ہوگی. گجرات کا ضلع اور دوسری جو ان کی 6 7 8 سیٹیں ہیں اس میں پی ٹی آئی ان کے ساتھ ایڈجسٹ کرے گی. اور یہ بھی کہا گیا ہے چودھری پرویز الہی کو کہ جو لوگ جو اس وقت مسلم لیگ نون کے ایم این ایز ہیں، اگر ان کو چودھری پرویز الہی صاحب توڑ کے لے کے آتے ہیں تو بھلے وہ کاف لیگ میں چلے جائیں تو پی ٹی آئی ان کے ساتھ بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے. تو اصل جو مقصد ہے وہ مسلم لیگ نون کی جو حمایت ہے، ایک تو ان کی جو اسٹرینگتھ ہے اسمبلی میں اس کو کم کرنا، اور دوسرا ایک بات پر ابھی گفتگو چل رہی ہے کیونکہ جو حالیہ ضمنی انتخابات ہیں اس میں مسلم لیگ نون نے کامیابی حاصل کی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنا ووٹ بینک برقرار رکھا ہے، جبکہ تحریک انصاف کا ووٹ بینک بڑا ضرور ہے لیکن اتنا اس میں اضافہ نہیں ہوا کہ وہ سیٹ جیت سکیں. تو اس کے حوالے سے بھی اسٹریٹجی بنائی گئی اور اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جیسے ہی یہ لوکل باڈیز انسٹیٹیوشن کی ڈیٹ ایکسپائر ہوگی، کیونکہ اس سال کے اینڈ تک لوکل باڈیز جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، تو ابھی ڈیٹیل ججمنٹ آ گئی ہے کیونکہ سپریم کورٹ نے ان کو بحال کیا تھا اور گورنمنٹ نے کہا تھا کہ جب تک ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آئے گی وہ اس کی اپیل نہیں کر سکتے، اور وہ کیونکہ انہوں نے اپیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اس لیے وہ بلدیاتی ادارے بحال نہیں کریں گے. تو اب اپیل ہو جائے گی، اس میں مہینہ ڈیڑھ دو تو اس میں لگ جائیں گے، تو اس کے بعد بہت کم ٹائم ہوگا. تو فوکس وزیر اعظم کا پنجاب میں لوکل باڈیز انسٹیٹیوشن پہ انہوں نے تحریک انصاف کو فعال کرنے کا فیصلہ کیا، جو پارٹی ورکرز ہیں ان کو آگے لانے کا فیصلہ کیا، جو نظریاتی لوگ ہیں ان کو آگے لانے کا فیصلہ کیا. اور دوسری جانب بلوچستان میں آغا ظہور کو گورنر بنا دیا گیا. یہ پی ٹی آئی کے جو وہاں پر جو لوگ ہیں ان کی یہ ڈیمانڈ تھی، کیونکہ جو گورنر تھے اس سے پہلے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں تھا اور وہ کوئی وہاں پر خاص توجہ نہیں دیتے تھے پی ٹی آئی کو، لیکن بلوچستان میں اپنی پوزیشن کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے، مزید آگے بڑھنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ وہاں پہ گورنر جو ہے کم از کم وہ پی ٹی آئی کا ہو، تو وہ بھی انہوں نے تبدیلی کر دی. اب کابینہ میں بھی ری شفل کریں گے، جیسے میں نے پہلے کہا کہ مونس الہی کو اس میں شامل کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو بڑا اب اس وقت مسئلہ ہے وزیر اعظم صاحب کے لیے، جو اپنے ساتھیوں سے ڈسکس کرتے ہیں، وہ جہانگیر ترین کے ساتھیوں کا ہے. ان کے ساتھ مسلسل وہ رابطے میں ہیں اور اب جس طریقے سے چیزیں چل رہی ہیں اس میں جو بڑے جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ جہانگیر ترین کو رام کر لیا ہے کچھ لوگوں نے، اور اب وہ عمران خان صاحب کے خلاف نہیں جائیں گے. تو ویری انٹرسٹنگ پولیٹیکل سینیریو. تحریک انصاف بڑے بھرپور انداز میں جو نون لیگ کے اندرونی اختلافات ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے پلاننگ کر رہی ہے، اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنے کے لیے وہ جو ہے وہ شطرنج جو سیاسی بساط ہے اس پہ بڑی بھرپور چالیں چل رہی ہے. تو بڑا انٹرسٹنگ آگے سینیریو ہے. تو انشاءاللہ ہمارے پاس جیسے انفارمیشن آتی رہے گی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اور اللہ نگہبان.